सामने एक मसनद थी और हर तरफ गाव तकिए रखे हुए थे जिनके गिलाफ रेशमी थे। सामने कनात नहीं थी। इधर से उस दरबार में दाखिल होते थे। रबी बिन आमिर घोड़े पर सवार था। उसने जब फारसियों की खैमागाह में दाखिल होकर यह बताया कि वो मुसलमानों का एलची है और रुस्तम से मिलने आया है, तो उसे ये बताने की बजाय कि उसे रुस्तम कहाँ मिलेगा, फौजियों ने हंस हंस कर उसका मजाक उड़ाना शुरू कर दिया। वो उस पर फब्तियां कस रहे थे। किसी ने रुस्तम को इत्तला दे दी कि मुसलमानों का एलची आ रहा है। वो जल्दी जल्दी शाहाना लिबास पहनकर उस फर्शी मसनद पर जा बैठा जो उसके लिए दरबार में रखी गई थी। तमाम जर्नैल और उसके नायबीन दाएं बाएं गाव तकियों के साथ बैठ गए। रुस्तम ने दूर से रबी बिन आमिर को देख लिया तो उसके चेहरे पर हिकारत का तासुर आ गया। अरबों का एलची देखो, रुस्तम ने कहा। बदबख्त भिखारी चला आ रहा है। दरबार में कहकहा बुलंद हुआ। रबी बिन आमिर करीब पहुंचा तो मुहाफिजों ने उसे रोक लिया। क्यों? रबी ने पूछा। रोका क्यों है? क्या तुम्हें किसी ने नहीं बताया कि मैं मुसलमानों का एलची हूं? इसीलिए तुम्हें रोका है, मुहाफिजों के कमांडर ने कहा। तुम दरबार में जा रहे हो, हथियार साथ ले जाना दरबार के आदाब के खिलाफ है। बर्ची और तलवार हमें दे दो और खुद चले जाओ। आलीजा रुस्तम तुम्हारे मुंतजिर हैं, घोड़ा भी यहीं छोड़ दो। मैं आया नहीं हूं, रबी ने कहा। मुझे बुलाया गया है, कहते हो तो मैं यहीं से वापस चला जाता हूं। हथियार नहीं दूंगा, घोड़ा भी नहीं दूंगा। क्या हो रहा है वहां? रुस्तम ने बुलंद आवाज से पूछा। यह हथियार नहीं दे रहा आलीजा, मुहाफिजों के कमांडर ने कहा। आने दो इसे, रुस्तम ने हुक्म दिया। रबी बिन आमिर घोड़े से ना उतरा और दरबार तक चला गया। उस तरफ कनात नहीं थी। रबी दरबार में पहुंचकर घोड़े से उतरा और घोड़े को कालीन पर ले गया। दाएं बाएं देखा और एक गांव तकिए की तरफ चल पड़ा। रुस्तम और दूसरे जर्नैल हैरत से देख रहे थे कि यह पगला क्या कर रहा है। उसने घोड़े की बाग एक गांव तकिए के गिर्द लपेटकर घोड़ा वहीं छोड़ा और रुस्तम की तरफ चल पड़ा। रुस्तम की तरफ उसके चलने का यह अंदाज था कि उसने पर्ची इस तरह पकड़ रखी थी जिस तरह लाठी पकड़कर उसके सहारे चला जाता है। पर्ची की अन्नी नीचे को थी। रबी इस तरह चल रहा था जिस तरह अंधा लाठी के सहारे चलता है। रबी हर कदम पर बर्ची जोर से जमीन पर मारता जाता था। बर्ची की अन्नी कालीन में सुराख करके जमीन में उतरती जाती थी। इस तरह वो इतने कीमती कालीन में सुराख करता गया। रुस्तम और दरबारी उसे देखते रहे। उन्हें गालिबन पता नहीं चल रहा था कि इस शख्स से क्या कहें। बाज जर्नैलों के होंठों पर तंजिया मुस्कुराहट आ गई। रबी रुस्तम के सामने जा रुका और बर्ची जोर से जमीन पर मारी। अन्नी कालीन को काटती जमीन में उतर गई। रबी ने बर्ची वहीं रहने दी और रुस्तम के सामने खड़ा हो गया। रुस्तम ने सर से पांव तक उसकी हैबत कज़ाई देखी और इतना भी न कहा कि बैठ जाओ। क्या लेने आए हो हमारे मुल्क में? रुस्तम ने हिकारत आमेज लहजे में पूछा। हम इस मुल्क में इसलिए आए हैं कि मखलूक की बजाय खालिक की मदद की जाए, रबी बिन आमिर ने कहा। हमारा पैगाम तुम्हारे शहनशाह तक पहुंच चुका है और हम अपनी शर्तें भी बता चुके हैं। मैं अपने मुशीरों और साथियों से मशवरा करके जवाब दूंगा, रुस्तम ने कहा। तुम्हें एक बार फिर आना पड़ेगा। सुलह की बातचीत इसी मुख्तसर से मुकालमे में खत्म हो गई। एक जर्नैल उठा और जमीन में गड़ी हुई रबी की पर्ची देखी जो ऊपर से टूटी हुई थी। फिर उसने रबी की जिरा पर हाथ मारा जो दरअसल टीन की चादर थी। फिर उसने इन चीथड़ों पर हाथ फेरा जो न्याम पर लिपटे हुए थे। ए अरबी, उस जर्नैल ने तंजिया कहा, क्या इन हथियारों से तुम फारस को फतह करने आए हो? रबी ने इतनी तेजी से तलवार निकालकर सौंत ली कि जर्नैल उछलकर दूर हट गया। रबी एक जगह खड़ा रहा। खड़े खड़े चारों तरफ घूमा। उसके चेहरे पर मैदान जंग वाला अताब आ गया था। कौन है यहां तलवार का धनी? रबी ने कहा। उठे और मेरे मुकाबले में आए। कोई बहादुर उठे, फिर मैं तुम्हें जवाब दूंगा कि इस तलवार से फारस को फतह कर सकता हूं या नहीं। वो आहिस्ता आहिस्ता एक ही जगह खड़ा घूमता रहा। उसने हर जर्नैल की आंखों में आंखें डाली। वो सब जर्नैल थे, एक से एक तलवार का धनी था, लेकिन उनमें से कोई भी रुस्तम की इजाजत के बगैर मुकाबले के लिए नहीं उठ सकता था। तारीख कहती है कि रुस्तम ने इशारा कर दिया था कि कोई ना उठे और उसे जाने दे। कोई नहीं, रबी ने कहा और रुस्तम से मुखातिब हुआ। तुम्हारे पास हमारा एक और एलची आएगा, सोच कर जवाब देना रुस्तम। रबी ने अपनी टूटी हुई बर्ची वहीं कड़ी रहने दी, तलवार न्याम में डाली, अपने घोड़े तक गया, बाग गांव तकिए से निकालकर हाथ में ली, घोड़े पर सवार हुआ और चला गया। इन मुज़ाकरात में जो मुतरजिम था उसका नाम अबूद था। वो हीरा का रहने वाला था और गैर मुस्लिम था। रबी ने वापस आकर साद रजी अल्लाह अन्हु बिन अबी वकास को बताया कि रुस्तम ने दरबार आरास्ता कर रखा था और वहां क्या हुआ है। रबी ने फारसियों की दौलत और जाहो जलाल को पूरी तफसील से बयान किया। उसने रुस्तम के लश्कर को बड़ी अच्छी तरह देखा था। ये तो देखना ही था क्योंकि उसी लश्कर से उन्होंने लड़ना था। रबी ने साद रजी अल्लाह अन्हु को बताया कि फारसियों का लश्कर कितना बड़ा है और उनके हथियार कितने अच्छे हैं। उसने कहा कि यूं मालूम होता है जैसे इस लश्कर में इतने इंसान नहीं जितने घोड़े हैं। अमीरुल मोमिनीन हजरत उमर रजी अल्लाह अन्हु के हुक्म के मुताबिक साद रजी अल्लाह अन्हु उन्हें मुसलसल महाज के हालात लिख रहे थे
और हजरत उमर रज़ी अल्लाह अन्हु उन्हें हिदायत भेज रहे थे। अमीरुल मोमिनीन ने यह बात मुतअद्दिद बार लिखी थी कि फारसियों की शाहाना शान व शौकत, उनकी फौज की अफराद और हथियारों की बरतरी से मरूब न होना, तुम्हारे पास जो जज्बा है उससे तुम्हारा दुश्मन महरूम है, यही उसकी कमजोरी और यही तुम्हारी ताकत है। रुस्तम के अगले पैगाम का इंतजार करो। साद रज़ी अल्लाह अन्हु बिन अबी वकास ने कहा, सुलह करने का हाजतमंद वो है, हम नहीं। साद रज़ी अल्लाह अन्हु का जोश और जज्बा तो बढ़ता जा रहा था, लेकिन अर्कुन निसा का दर्द और बढ़ गया था। अब ये हालत हो गई थी कि वो इस टांग पर खड़े तो हो जाते थे मगर चल नहीं सकते थे, उन्हें सहारा देना पड़ता था। घुड़सवारी भी उनके लिए मुमकिन नहीं रही थी। फिर एक रोज रुस्तम का कासिद ये पैगाम लेकर आ गया कि अपना कोई नुमाइंदा भेजो, और ये नुमाइंदा कोई दानिशमंद हो। एलची ने कहा, ऐसा दानिशमंद जो अच्छी तरह वाजे कर सके कि तुम लोगों का मुद्दा और मकसद क्या है। खुदा की कसम, फारस में दानिशमंदों का कहत है। साद रज़ी अल्लाह अन्हु बिन अबी वकास ने कहा, मुद्दा और मकसद तुम्हारे बादशाह को बड़ी अच्छी तरह बता दिया गया था। तुम्हारे सबसे बड़े सिपाहसालार रुस्तम को भी मालूम है कि हम क्या चाहते हैं। ये बताओ, रुस्तम क्या चाहता है? इस सवाल का जवाब रुस्तम ही दे सकता है। एलची ने कहा, आप अपना नुमाइंदा भेजें, कल सुबह हमारा नुमाइंदा आएगा। साद रज़ी अल्लाह अन्हु ने कहा। एलची चला गया। एक सहाबी मुगीरा रज़ी अल्लाह अन्हु बिन शोबा साद रज़ी अल्लाह अन्हु के पास बैठे हुए थे। इब्ने शोबा, साद रज़ी अल्लाह अन्हु ने कहा, अब तू ही जा, वल्लाह इस रुस्तम का दिमाग शैतान के कब्जे में मालूम होता है। हमारी बात समझते हुए भी कहता है कि कुछ नहीं समझा। वो कोई तैयारी मुकम्मल करने के लिए वक्त चाहता है या उसका दिमाग किसी साजिश पर काम कर रहा है। तू जा और उसके साथ आखिरी बात करके आ। उसे कहना कि अब हमारा कोई एलची या नुमाइंदा तुम्हारे पास नहीं आएगा। मैं कोशिश करूंगा, मुगीरा रज़ी अल्लाह अन्हु ने कहा। मैं पूरी कोशिश करूंगा कि वो मुश्तिल हो जाए, हमें ललकारे। हमें यह तवक्को नहीं रखनी चाहिए कि ये कुफ्फार इस्लाम कबूल कर लेंगे। अगली सुबह जब मुगीरा रज़ी अल्लाह अन्हु बिन शोबा रुस्तम से मिलने गए तो रुस्तम ने पहले की तरह दरबार सजा रखा था। दरबार की सजधज पहले से ज्यादा थी। रुस्तम मसनद पर बैठा था और उसके पीछे दो चौबदार खड़े थे। चौबदार हाथों में बर्चियां लिए उस तरफ भी खड़े थे जिधर से दरबार में दाखिल हुआ जाता था। दाएं बाएं उस दिन की तरह जर्नैल बैठे थे। उनके लिबास जर्क बर्क और ऐसे शाहाना थे कि एक सादगी पसंद साहबी को वो सब बादशाह और शहजादे लगते थे। मौरिख लिखते हैं कि मुगीरा रज़ी अल्लाह अन्हु घोड़े से उतरे। उन्हें किसी ने न कहा कि दरबार में कोई हथियार लेकर न जाएं। मुगीरा रज़ी अल्लाह अन्हु शामियाने और कनातों के दरबार में दाखिल हुए। उन्होंने झुककर फर्शी सलाम न किया, न दरबार के आदाब की परवाह की। बुलंद आवाज से अस्सलामु अलैकुम कही और सीधे रुस्तम तक जा पहुंचे। उसे भी झुककर सलाम न किया बल्कि आगे बढ़कर उसके पहलू में मसनद पर बैठ गए। दरबारियों पर सन्नाटा तारी हो गया। दो जर्नैल उठ खड़े हुए। हम अपने कमानदार आला की ये तौहीन बर्दाश्त नहीं कर सकते, एक जर्नैल ने कहा। अरब के इस लुटेरे को ये एजाज नहीं दे सकते कि वो फख्रे फारस रुस्तम की बराबरी में उसकी मसनद पर बैठ जाए। उठा दो इसे वहां से, एक जर्नैल ने गरज कर कहा। रुस्तम खामोश था और उसका चेहरा बेतासुर था। दरबार में कुछ और आवाजें भी सुनाई दी। मुगीरा रज़ी अल्लाह अन्हु की इस जिसारत के खिलाफ बोल रहे थे। एक चौबदार जो रुस्तम के करीब खड़ा था वो आगे आया और उसने मुगीरा रज़ी अल्लाह अन्हु को बाजू से पकड़कर उठा दिया। मैं खुद तो नहीं आया, मुगीरा रज़ी अल्लाह अन्हु ने रुस्तम से कहा। तुम्हारे बुलाने पर आया हूं। हैरान हूं कि तुम अपने मेहमान के साथ ये नाजेबा सलूक कर रहे हो। हमारे यहाँ ये दस्तूर नहीं कि एक आदमी खुदा बनकर बैठ जाए और बाकी लोग उसके गुलामों की तरह खड़े रहें और कोई आदमी उसकी बराबरी में बैठने की जुर्रत न कर सके। मैं अपनी ये बेइज्जती बर्दाश्त नहीं करूंगा। क्या मेरे लिए ये बेहतर नहीं कि मैं चला जाऊं? आज के बाद हमारा कोई नुमाइंदा नहीं आएगा। तुम्हारे साथ अगली मुलाकात मैदान जंग में होगी। बलाजरी ने लिखा है कि मुतरजिम हीरा का रहने वाला उबूद था। उसने मुगीरा रज़ी अल्लाह अन्हु की बात रुस्तम को सुनाई। नहीं, रुस्तम ने कहा, मैंने किसी को हुक्म नहीं दिया था कि तुम्हें यहां से उठाऊं और मेरा ये मंशा भी नहीं था। तुम बैठो और इत्मीनान से बात करो। अब तुम बात करो रुस्तम, मुगीरा रज़ी अल्लाह अन्हु ने कहा। हम अपनी बात तुम्हारे बादशाह तक ले जा चुके हैं और हमारे कई एलची तुम्हारे बुलाने पर आए और तुम्हें बता गए हैं कि हम क्या चाहते हैं। हम जो कहते हैं ये अल्लाह का हुक्म है। एक बार फिर कहो, रुस्तम ने कहा। मैं जवाब दूंगा और मैं इसे आखिरी जवाब समझूंगा, मुगीरा रज़ी अल्लाह अन्हु ने कहा। इसके बाद हमारा कोई एलची नहीं आएगा। हम तुम्हें कबूल इस्लाम की दावत देते हैं। इस्लाम में इबादत के लायक सिर्फ अल्लाह वहदहु ला शरीक है। तुम जिस सूरज की इबादत करते हो वो सूरज अल्लाह की तख्लीक है। वो अल्लाह के हुक्म का पाबंद है और जिस आग को तुम पूजते हो उसे इंसान ही जलाता और इंसान ही बुझाता है। और तस्लीम करो कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के बंदे और रसूल हैं। तस्लीम करो कि इस्लाम अल्लाह का सच्चा दीन है। हम तुम्हारा दीन कबूल करने से इनकार कर चुके हैं, रुस्तम ने कहा। फिर जिजिया दो, मुगीरा रज़ी अल्लाह अन्हु ने कहा। मेरे अरबी दोस्त, रुस्तम ने कहा, शहनशाह फारस तुम्हारी भलाई की बात कह चुके हैं।
تم لوگ ہمارا جو نقصان کر چکے ہو اور ہماری رعایا کو جتنا بھی لوٹ چکے ہو، ہم سب تمہیں معاف کرتے ہیں۔ تم لوگ ہمارے ملک سے نکل جاؤ، ہم تمہیں اتنا زیادہ اناج دیں گے جو تم ایک عرصے تک کھاتے رہو گے، اور ہم تمہیں انعام بھی دیں گے۔ مغیرہ رضی اللہ عنہ کے چہرے پر غصے کی سرخی نمودار ہوئی۔ انہوں نے اپنی تلوار کے دستے پر ہاتھ رکھا اور تلوار نیام سے تھوڑی سی باہر کھینچی۔ رستم، مغیرہ رضی اللہ عنہ نے کہا، اگر اسلام بھی منظور نہیں اور جزیہ بھی منظور نہیں تو فیصلہ یہ تلوار کرے گی۔ تاریخ نویسوں نے لکھا ہے کہ رستم بھڑک اٹھا۔ مغیرہ رضی اللہ عنہ کا یہی مقصد تھا کہ رستم مشتعل ہو جائے اور میدان میں آئے۔ رستم مشتعل ہو گیا اور اٹھ کھڑا ہوا۔ میں کل سارے عرب کو تباہ کر دوں گا، رستم نے غضبناک لہجے میں کہا۔ اگر اللہ نے چاہا، مغیرہ رضی اللہ عنہ نے کہا۔ اگر اللہ نے نہ چاہا تو بھی، رستم نے کہا۔ مغیرہ رضی اللہ عنہ نے زور سے اپنی تلوار کو نیام میں دبایا۔ ان کے ہونٹوں پر طنزیہ مسکراہٹ آ گئی اور وہ رستم کے درباز سے تیز تیز قدم اٹھاتے نکل آئے۔ تاریخ دم بخود تھی، زمین و آسمان حیرت زدہ تھے۔ فن حرب و ضرب کے اسرار و رموز کو سمجھنے والے انگشت بدنداں تھے۔ 40,000 مسلمانوں نے کس بل بوتے پر 1,20,000 کے لشکر جرار کو للکارا تھا۔ یہ مسلمانوں جیسے معمولی اور روایتی ہتھیاروں سے مسلح نہ تھا۔ فارسیوں کے ہتھیار تو اس زمانے میں دنیا میں مشہور اور ہیبت اور دہشت کا نشان تھے۔ یہ تو زرہ پوش لشکر تھا۔ 40,000 سے کہیں زیادہ تو اس لشکر کے گھڑ سوار تھے اور اس لشکر میں ہاتھی بھی تھے۔ یہ بدمست ہاتھی جنہیں جنگی تربیت دی گئی تھی، پھرتی اور چنگاڑتی چٹانیں تھیں۔ مانا کہ مسلمانوں نے فارس میں کئی لڑائیاں جیتی تھیں اور ان کے چند ایک جرنیلوں کو بھی مار دیا تھا، اور یہ بھی صحیح ہے کہ ہر میدان میں فارسیوں کی جنگی طاقت کئی گنا زیادہ تھی اور مسلمانوں کی قلیل تعداد ان پر غالب آئی تھی، لیکن کسی بھی میدان میں فارسی اپنی تمام تر جنگی طاقت نہیں لائے تھے۔ اب کی بار فارس کی اتنی زیادہ فوج میدان میں آئی تھی جو خود فارس والوں نے پہلے کبھی نہیں دیکھی تھی۔ اس اتنے بڑے لشکر کا کمانڈر رستم تھا جو جنگ کو ٹال رہا تھا، مگر مسلمانوں کے سپہ سالار سعد رضی اللہ عنہ بن ابی وقاص نے اپنے ایلچی بھیج کر اسے مشتعل کیا کہ وہ میدان میں آئے۔ اس تاریخی سپہ سالار کی اپنی یہ حالت تھی کہ عرق النساء کے درد نے انہیں چلنے پھرنے سے معذور کر دیا تھا۔ اب تو وہ کھڑے بھی نہیں ہو سکتے تھے، ہر وقت بستر پر پڑے رہتے تھے، وہ بھی پیٹھ کے بل لیٹتے تھے تو درد ناقابل برداشت ہو جاتا تھا۔ مورخ لکھتے ہیں کہ سعد رضی اللہ عنہ بن ابی وقاص بہت بڑا خطرہ مول لے رہے تھے۔ انہیں لڑائی اس وقت شروع کرنی چاہیے تھی جب وہ صحت یاب ہو جاتے یا امیر المؤمنین حضرت عمر رضی اللہ عنہ کو اپنی جسمانی حالت بتا کر لکھتے کہ ان کی جگہ کوئی اور سپہ سالار آ جائے، لیکن انہوں نے امیر المؤمنین کو اپنی معذوری سے بے خبر رکھا اور اتنے زیادہ طاقتور دشمن کو للکار کر میدان میں لے آئے۔ مورخ آگے چل کر لکھتے ہیں کہ فارس کا بادشاہ یزدگرد نوجوان تھا۔ اس عمر میں انسان یاس، نومیدی اور شکست کے خدشے کو قبول نہیں کیا کرتا۔ وہ پہاڑوں سے ٹکرانے اور قسمت کو اپنی امنگوں کے سانچے میں ڈالنے کا عزم رکھتا ہے۔ یزدگرد ایسا ہی پرعزم نوجوان تھا۔ نوجوانی کے علاوہ اسے ایک اور طاقت یہ حاصل ہو گئی تھی کہ یہ پہلا موقع تھا کہ فارس کے تمام امراء، جاگیردار، زعماء اور جرنیل متفق اور متحد ہو کر یزدگرد کے گرد جمع ہو گئے تھے۔ اس سے پہلے کسی بادشاہ اور کسی بھی ملکہ کو ان سب کی حمایت حاصل نہیں ہوئی تھی، بلکہ ان کی سیاست چلتی تھی اور ان کا ایک دوسرے کے خلاف جوڑ توڑ چلتا تھا۔ محلاتی سازشیں الگ تھیں۔ اب فارس کے شاہ و گدا ایک محاذ پر اکٹھے ہو گئے تھے۔ یزدگرد نے ہی رستم کو مدائن سے نکالا اور اسے مجبور کر دیا تھا کہ فوجوں کی کمان لے اور مسلمانوں کو ایسی شکست دے کہ پھر کبھی وہ فارس کی سرحدوں کی طرف دیکھنے کی بھی جرات نہ کریں۔ مبصر لکھتے ہیں کہ فارس کے اس لشکر کے ہار جانے سے فارس کی شہنشاہی کا ہمیشہ کے لیے خاتمہ ہو جانا تھا، اور مسلمان شکست کھا جاتے ہیں تو فارسیوں کے لیے مدینہ تک کا راستہ صاف ہو جانا تھا۔ مسلمان کوئی خطرہ مول لینے کی پوزیشن میں نہیں تھے، لیکن سعد رضی اللہ عنہ بن ابی وقاص بڑے سے بڑا خطرہ مول لینے کا عزم کیے ہوئے تھے۔ اس طرح تاریخ اسلام میں جنگ قادسیہ کو بہت ہی زیادہ اہمیت حاصل ہے۔ ہار جانے کی صورت میں مسلمانوں کو فارس میں کسی طرف سے بھی مدد نہیں مل سکتی تھی، کیونکہ شام میں رومیوں کے خلاف بھی جنگ لڑی جا رہی تھی۔ اس محاذ کو کمزور نہیں کیا جا سکتا تھا۔ ادھر مدائن تک میدان جنگ کے پیغام کم سے کم وقت میں پہنچانے کا یہ انتظام کیا گیا تھا کہ قادسیہ سے مدائن تک تھوڑے تھوڑے فاصلے پر آدمی کھڑے کر دیے گئے تھے۔ فاصلہ اتنا رکھا گیا تھا کہ ایک آدمی کی بلند آواز اگلے آدمی تک پہنچ جاتی تھی۔ اس طرح میدان جنگ کا پیغام زبانی ایک سے دوسرے آدمی تک پہنچتا، مدائن تک پہنچ جاتا تھا۔ یزدگرد کا حکم تھا کہ اس تک پل پل کی خبر پہنچائی جائے۔ ادھر مدینہ میں امیر المؤمنین حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے سعد رضی اللہ عنہ کو حکم دے رکھا تھا کہ ذرا سی بات ان تک پہنچائی جائے تاکہ وہ ہدایات بر وقت دے سکیں۔ انہوں نے اعلیٰ نسل کے سبا رفتار گھوڑوں کا اور قاصدوں کے تھکے ہوئے گھوڑے بدلنے کے لیے یہ انتظام کیا تھا کہ تھوڑے تھوڑے فاصلے پر چوکیاں بنا دی تھیں۔ ادھر مدائن میں یزدگرد تک رستم کا پیغام پہنچا کہ وہ لشکر کو میدان جنگ میں لے جا رہا ہے اور لڑائی شروع کی جا رہی ہے۔
مجھے پوری امید ہے کہ اگلی اطلاع بہت بڑی خوشخبری ہوگی، رستم نے یزدگرد کے نام پیغام میں کہا تھا۔ ادھر مدینہ میں حضرت عمر رضی اللہ عنہ کے پاس سعد رضی اللہ عنہ بن ابی وقاص کا قاصد پہنچا، جس میں لکھا گیا تھا کہ فارسی میدان میں آ رہے ہیں اور اگلے پیغام تک جنگ شروع ہو چکی ہوگی۔ حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے پیغام کے جواب میں کچھ ہدایات لکھی، جن میں سے ایک یہ تھی کہ دشمن کتنا ہی کیوں نہ للکارے، دریا پار نہیں کرنا، فارسیوں کو دریا کے اس طرف لانا، اس طرح تمہارے سامنے دریا اور پیچھے عرب کا ریگستان ہوگا۔ اگر تم دشمن کو پیچھے دھکیلنے میں کامیاب ہو گئے تو دریا میں ڈوبے گا، اور اگر دشمن کو تم اپنے اوپر غالب ہوتا دیکھو تو پیچھے اپنے ریگستان میں آ جاؤ، دشمن اس ریگستان میں بھٹک جائے گا۔ یہ وہی ہدایت تھی جو مثنہ بن حارثہ شہید نے وصیت کے طور پر سعد رضی اللہ عنہ بن ابی وقاص کے لیے چھوڑی تھی، اور بعد میں حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے بھی سعد رضی اللہ عنہ کو یہی ہدایت بھیجی تھی۔ اب حضرت عمر رضی اللہ عنہ اسی ہدایت کا اعادہ کر رہے تھے۔ جنگ کی خبروں نے مدینہ اور مدائن میں ایسی بیداری پیدا کر دی جیسے قبروں سے مردے بھی نکل آئے ہوں۔ مدینہ میں یہ کیفیت پیدا ہو گئی کہ ہر نماز کے بعد حضرت عمر رضی اللہ عنہ بارگاہ الہی میں مجاہدین کی فتح کی دعا کے علاوہ یہ ضرور کہتے کہ کمک تیار رکھو، گھوڑے تیار رکھو۔ پہلے بیان ہو چکا ہے کہ عراق کا محاذ مثنہ بن حارثہ نے کھلوایا تھا، اور انہوں نے پے در پے کامیابیاں حاصل کر کے اپنی جان اسی محاذ پر قربان کر دی تھی۔ ٹوٹی ہوئی پسلی میں پیپ پڑتی رہی اور مثنہ دشمن کے سر پر موجود رہے، لڑتے رہے، حتیٰ کہ اسی زخم نے ان کی جان لے لی۔ حضرت عمر رضی اللہ عنہ کو مثنہ کی شہادت کا بڑا رنج تھا۔ اتنا قیمتی سالار قربان کر کے امیر المؤمنین عراق سے دستبردار نہیں ہونا چاہتے تھے، لیکن بات کچھ اور بھی تھی۔ اس بات کا پہلے بہت تذکرہ ہو چکا ہے۔ خسرو پرویز نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا پیغام پرزے پرزے کر کے اور پھونک مار کر پرزے اڑا دیے تھے۔ اس نے اسی پر اکتفا نہ کی بلکہ اپنے یمن کے گورنر بازان کو پیغام بھیجا کہ نعوذ باللہ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو گرفتار کر کے مدائن بھیجو۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اس حکم کی اطلاع ملی تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مسکرا کر فرمایا، اسلام مجھ سے پہلے مدائن پہنچ جائے گا۔ اللہ تبارک و تعالی نے خسرو پرویز کو اپنے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی توہین کی سزا فوراً ہی دے دی تھی۔ جو اپنے آپ کو خدا کا ہم پلہ سمجھتا تھا، اپنوں کے ہاتھوں قید میں پھینکا گیا، پھر اپنے ہی بیٹے کے ہاتھوں قتل ہوا۔ اس کے لیے یہی سزا کیا کم تھی کہ اس کی بیویوں نے اس کے جرنیلوں اور جاگیرداروں کے ساتھ ناجائز تعلقات قائم کیے، جنہیں پرویز خاک پا سمجھتا تھا۔ پھر یہ بھی ہوا کہ پرویز نے اپنے جس گورنر بازان کو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی گرفتاری کا حکم دیا تھا، اس نے اسلام قبول کر لیا تھا۔ حضرت عمر رضی اللہ عنہ پر تو عشق رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی دیوانگی طاری رہتی تھی۔ انہوں نے خسرو پرویز کی اس گستاخی کو اپنے اعصاب پر سوار کر لیا تھا۔ وہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اس پیشگوئی کو پورا کرنا چاہتے تھے کہ جس طرح پرویز نے دعوت اسلام کے پیغام کو ٹکڑے ٹکڑے کیا تھا، اسی طرح سلطنت فارس ٹکڑے ٹکڑے ہو کر اڑ جائے گی۔ اس کے علاوہ عراق سرسبز و شاداب علاقہ تھا جس کی زمین سونا اگلتی تھی۔ یہ علاقہ فتح ہو جانے سے سلطنت اسلامیہ کو وسعت ہی نہیں بلکہ اقتصادی تقویت مل سکتی تھی۔ مدائن میں یزدگرد بہت خوش تھا کہ رستم لڑنے پر آمادہ ہو گیا ہے۔ اس نے رستم کو یہ پیغام بھیجا، رستم، مدائن میں اب شکست کی خبر نہ آئے۔ اس لشکر کو صرف تمہارے ہاتھی کچل دیں گے جس کی تعداد صرف 40,000 ہے اور جس کا سپہ سالار اپنے خیمے میں معذور پڑا ہے۔ مجھے ایک جاسوس نے اطلاع دی ہے کہ مسلمانوں کا سپہ سالار کسی ایسے درد میں مبتلا ہے کہ وہ ایک قدم بھی چلنے کے قابل نہیں، اور گھوڑے کی پیٹھ پر تو وہ بیٹھ ہی نہیں سکتا۔ دوستو، آج کے لیے اتنا ہی۔ اسی کہانی کی اگلی قسط کے ساتھ بہت جلد حاضر ہوں گے۔ نیچے کامنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ ہمارے اس چینل کو سبسکرائب کر کے نیچے موجود بیل آئیکن کو بھی ضرور کلک کیجیے گا۔ اگلی ملاقات تک کے لیے ہمارا اور آپ کا اللہ نگہبان۔